70 बकरियां और 3 ब्रीडर आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल ओरिजिनल माल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये वीडियो ख़ास तौर पे आप सब भाइयों के लिए बना रहे हैं, मुकम्मल तरीके से आपको मालूमात दी जाएगी। इसमें टैडी हर नस्ल की टैडी मौजूद है माशाल्लाह से, और ब्रीडर अभी आपको दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल प्योर ब्रीडर। और बकरियां आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह, 70 बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह, और चीज़ें आप खुद देखें माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक बकरी अल्हम्दुलिल्लाह। ये फार सेल है 15 तारीख 2020 और 7वां महीना है। आज की न्यू वीडियो है, फ्रेश, और जानवर भी आपके सामने फ्रेश है माशाल्लाह। अच्छी चीज़ें, 2 दांत, 4 दांत और 6 दांत, पहला और दूसरा सुआ। जितनी बकरियां नज़र आ रही है ना अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल प्योर क्वालिटी की ब्रीडर आमड है या डूहे को आमड है। ये वाइट ब्रीडर आ रहे हैं टाइगर माशाल्लाह, ये देखें। और काफ़ी सारी बकरियां गबन ठहर चुकी है, और बाकी जितनी भी है वो भी हो जाएंगी। और जो भी भाई अगर लेना चाहते हैं ना, जितना जल्दी हो सके आप साबिर गोट फार्म पे रब्ता करें, अच्छी चीज़ें और कम पैसों में लेके जाएं। और ये फाइनल प्राइस आपको 15,000 के हिसाब से देंगे, क्योंकि असल चीज़ है। अगर नकल चीज़ लोगे वो आपको 13 की मिलेगी, 14 की मिलेगी, 12 की मिलेगी, लेकिन खड़े कानों वाली ओरिजिनल चीज़ें हैं। बाकी ये है, आप इसमें जितनी भी आप लेना चाहते हो ना, इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगी। अगर चुन के लोगे आपको 17,000 की या 18,000 रुपये की मिलेगी, क्योंकि चुन के महंगी आएंगी। और सारी लोगे आपको इंशाल्लाह 15,000 के हिसाब से देंगे। और जितना जल्दी हो सके आप रब्ता करें, और ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी, क्योंकि असल चीज़ें हैं और बिल्कुल प्यारी चीज़ें हैं माशाल्लाह। गब्बन बकरियाँ ज़्यादातर इसमें, और अपनी मन पसंद की लें, क्योंकि गब्बन बकरी 20-25 हज़ार की मिलती है, और ये सारी आपको 15,000 के हिसाब से आपको दे रहे हैं। प्योर टैडी है, और ब्रीडर भी साथ ही आपको देंगे 15-15 हज़ार के। और जितनी बकरियां नज़र आ रही है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक क्वालिटी की अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सारी 15,000 के हिसाब से देंगे, क्योंकि प्योर टैडी है। ये टैडी आपको कोई भी नहीं देगा इतनी प्राइस में, जो हम आप दोस्तों को चीज़ें दे रहे हैं। अरे यहाँ यार 1 मिनट की तो टोरी है। ये चीज़ें देखें माशाल्लाह, ज़्यादातर बकरियां इसमें गबन है, और बाकी जो नहीं भी है वो ब्रीडर हमने छोड़ दिया अल्हम्दुलिल्लाह, वो जल्द से जल्द क्रॉस हो जाएंगी। और ब्रीडर भी हमने टाइगर जैसे छोड़े हैं, असल चीज़ें, गुलाबी होंठ वाले और गुलाबी चेहरे वाले माशाल्लाह ब्रीडर। और वो आप ये चीज़ देखें, गुलाबी, एक तो ये झालर वाला हमने टेढ़ा छोड़ा है, और छोड़े यार को बकरे। और 3-4 ब्रीडर हैं, एक ये और एक ये, और एक वो भाग रहा है। हर कोई अपने काम में लगा हुआ माशाल्लाह। चीज़ें आप खुद देखें, और जितना जल्दी हो सके आप रब्ता करें। टैडी बकरियों का फ़ायदा भी आप दोस्तों को बता दें, क्योंकि ये साल में 2 मरतबा बच्चे देती हैं, और ज़्यादा क्योंकि 3 अदद बच्चे देती है टैडी बकरी। टैडी बकरी का ये फ़ायदा होता है, आप गोश्त के इस्तेमाल के लिए ये बकरियाँ आप रख सकते हो। और क्योंकि ये टैडी खड़े कानों वाली अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा। उड़ाइए हमारे यार 3 बच्चे हैं, और आप एक बच्चा भी इनका तैयार करके बेचें ना अल्हम्दुलिल्लाह, आपका कम से कम 15-20 हज़ार का बच्चा बिकेगा। अगर एक मिसाल है, अगर जैसे वो बकरे हैं ना ब्रीडर, उस तरह का 25-30 हज़ार का कोई नहीं देता, प्योर टर्डे है। और कट्टू के हिसाब से बेचे ना, 20-22 किलो गोश्त, तो 20-22 हज़ार का बकरा आपका बिक जाएगा। अगर 20-20 हज़ार के बकरे बेचे ना, साल में 6 बच्चे दे, 6 बच्चे कितने के, 1,20,000 के आपके बकरियों के बच्चे सेल होंगे। और अगर शौकिया तौर पे इनके बच्चे होंगे ना, शौकिया तौर पे कुर्बानी के लिए तैयार करके बेचोगे, 50,000 का, 60,000 का, 70,000 का बकरा एक बिकेगा। ये काटू के हिसाब से 1,20,000 और 20,000 खर्चा निकालें, और 1 लाख रुपये आपको एक साल का मुनाफा बकरी आराम से दे सकती है। इन्हें गुड़े यार अगर एक बच्चा भी इनका तैयार करके बेचना अल्हम्दुलिल्लाह, आपका अच्छे खासे पैसों में बिकेगा। क्योंकि इनको खसी कराएं, इनके बच्चों को अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छी खासी सेहत करते हैं, और वज़न करते हैं, कद करते हैं इनके बच्चे माशाल्लाह टैडी बकरियों के। क्योंकि लोग शौक भी करता है, इसका कारोबार भी है अल्हम्दुलिल्लाह। टैडी बकरी फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा है। और जितना हो सके हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आपको साबिर गोट फार्म की तरफ से मिलती रहे। उड़े यहाँ यार उड़े खुला करने को यार डे जल्दी कर, क्योंकि टैडी बकरियां जो है ना खड़े कानों वाली बड़ी मुश्किल से मिलती हैं, अच्छे वाली बकरियां। और ये माशाल्लाह बिल्कुल ज़बरदस्त बकरियां हैं, पूरा रेवड़ है, ज़्यादा वाइट है, और बर्बरी है और चीनी है।
اس میں خوبصورتی میں الحمدللہ کیا ہی بات ہے ان بکریوں کی، الحمدللہ ایک سے بڑھ کر ایک بکری اس میں ویڈیو کے اندر موجود ہے، آپ یہ خود دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں جو آپ کو ہلکی لگ رہی ہے وہ آپ نہ لیں، جو اچھی بکریاں وہ آپ لیں الحمدللہ۔ باقی انشاءاللہ 2 دن میں یا 3 دن میں جتنا جلد سے جلد آپ تشریف لیں الحمدللہ یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی، پھر سیل ہو جائیں گی۔ جیسے یہ گبن بکری کھڑی ہوئی ہے، اس میں اسی طرح کی کافی ساری بکریاں الحمدللہ ان میں گبن چل رہی ہیں، اور الحمدللہ جو گبن نہیں ہے بریڈر تو ہم نے ویسے بھی چھوڑے ہوئے ہیں، وہ تو آٹومیٹک کی کراس ہو جاتی ہے، لیکن انشاءاللہ کوشش یہ ساری کراس ہو گئی ہے، اور باقی کوئی 2 مہینے کی ہے، کوئی 3 مہینے کی ہے گبن، کوئی 4 مہینے والی بھی ہے اس میں۔ اور باقی انشاءاللہ آپ جتنا جلدی آپ رابطہ کرو گے صابر گوٹ فارم کی طرف سے یہ ٹیڈی بکریاں انشاءاللہ آپ کو انتہائی سستے پیسوں میں اور اچھی چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، فالو کریں ویڈیو ہماری، اور انشاءاللہ آپ 1-2 دن میں جتنا جلدی آپ آ سکتے ہو اور آپ آ کے لے جائیں۔ اور یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ، بڑے والی اچھی والی چیزیں ہیں ماشاءاللہ، ہلکا مال اس میں کوئی بھی نہیں ہے، اگر کوئی بھی آپ کو ہلکی لگ رہی ہو وہ آپ نکال دیں۔ یہ چیزیں آپ ماشاءاللہ دیکھیں، ایک دو ٹوری ہے یار سارے گڈے ٹیڈی بکریوں کا فائدہ بہت زیادہ ہے، ایک تو نسل والی ٹیڈی ہے اور ہلکی اس میں کوئی بھی نہیں ہے، ایک سے بڑھ کر ایک ٹیڈی بکریاں جتنی بھی نظر آ رہی ہیں نا یہ آپ خود دیکھیں الحمدللہ۔ لوگ ان کے فائدے بہت زیادہ اٹھاتے ہیں، لوگ کام کرتے ہیں، آپ بھی ٹیڈی بکریاں گھر میں چھت میں اور گاؤں میں آپ کھلی چھوڑ دیں تو چلتی پھرتی ہے ماشاءاللہ، اور جو بھی چیز ڈال دیں وہ کھاتی ہے ماشاءاللہ بکریاں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی اچھی چیز ہے اور زبردست، اور جتنا جلدی ہو سکے آپ رابطہ کریں، صابر گوٹ فارم پہ تشریف لیں، الحمدللہ ایک سے بڑھ کر ایک ٹیڈی آپ کو دیں گے، راجن پوری دیں گے، ابلک، مکھی چینی، کسی بھی نسل کا جانور چاہیے نا آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بکریاں آپ خود دیکھیں الحمدللہ بالکل پیور چیز ہے۔ چھوڑے یار چھوڑے 1 منٹ کی تو چھوڑے 2 چھوڑے۔ چیزیں آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے الحمدللہ ٹیڈی بکریاں، اور یہ اتنا سمجھے گوشت کے حساب سے آپ کو 15,000 کی دے رہے ہیں، اگر کسائی کو بھی آپ سیل کریں نا اتنے کی بکے گی، لیکن نسل والی چیزیں آپ کو پاکستان میں کہیں پہ بھی نہیں ملیں گے۔ ایک تو زیادہ تعداد میں الحمدللہ ہمارے پاس ہے، اور چیزیں اچھی ہے، اور اچھی چیز مہنگی ہوتی ہے ہمیشہ، ہلکی چیز سستی ہوتی ہے وہ تو ہر بندے کو پتہ ہے، اور مہنگی یہ گوشت کے حساب سے اتنی مہنگی بھی نہیں، 1,500 اوپر نیچے ہوتا ہے۔ یہ چیزیں آپ دیکھیں نا ماشاءاللہ، اور ان کی خوبصورتی آپ خود دیکھیں ماشاءاللہ، گبن ہے زیادہ تر بکریاں جو ہے نا۔ اور باقی میری ویڈیو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر اور فالو کرے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو صابر گوٹ فارم کی طرف سے ملتی رہے، اور میرا نمبر آپ لکھ لیں 0341 034 1995، اور دوسرا نمبر ہے 0349 678 9033۔ ان دونوں نمبروں کے اوپر رابطہ کر کے انشاءاللہ صابر گوٹ فارم پہ آئیں اور یہ لے کے جائیں۔ دوبارہ میرا نمبر لکھ لیں 0349 678 9033، اور انشاءاللہ آپ جلد سے جلد رابطہ کریں اور یہ چیزیں لے کے جائیں۔ 0349 678 9033۔ یہ وائٹ بکریاں جیسے دونوں جا رہی ہیں نا، یہ 50,000 کی جوڑی نہیں دے گا کوئی بھی، آپ کو صرف چن کے دیں گے 17,000 روپے کی۔ اگر ساری لاٹ کی لاٹ لوگے نا آپ کو انشاءاللہ 15,000 روپے کی دیں گے، اگر اس میں چھوٹی لوگے وہ آپ کو 13-14,000 کی دیں گے، بڑی 17-18 کی دیں گے۔ یہ زیادہ وائٹ ٹیڈی بکری ہے ماشاءاللہ، اس میں مکھی چینی بھی ٹیڈی ہے اور ہر نسل کی بکری ہے ماشاءاللہ۔ اس میں یہ دونوں جیسے گبن کھڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں یہ گبن ہے، تھیلی اس نے بنائی ہوئی ہے، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اکٹھا کر رہے ہیں یار، ایک ہی ذات ہے۔ یہ بھی وائٹ ہے اور یہ بھی وائٹ جا رہی ہے، اور اس میں تقریباً 30 دانے وائٹ ہے ماشاءاللہ، باقی بربری ہیں 20، اور باقی جو ہے نا 20-25 جو ہے نا وہ کلر والی ہے الحمدللہ۔ چیزیں آپ خود دیکھیں بس، اور باقی زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، فالو کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو صابر گوٹ فارم کی طرف سے ملتی رہے۔ باقی 1-2 دن میں جتنا جلدی آپ آؤ گے انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو دیں گے، اور میرا نمبر ایک بار دوبارہ لکھ لیں 0349 678 9033، اور انشاءاللہ آپ 1-2 دن میں جتنا جلدی ہو سکے آپ آئیں اور یہ آپ آ کے لے کے جائیں۔ اور انشاءاللہ لوکیشن ہے ڈیرہ غازی خان، جامپور روڈ، شوریہ پل، اور بالکل شوریہ پل کے اوپر ہی الحمدللہ ہمارا گوٹ فارم ہے،
اور آپ شوریہ پل پہ پہنچ کے آپ کسی سے پوچھو گے صابر گوٹ فارم، وہ آپ کو بتا دیں گے۔ شوریہ پل ہے جامپور روڈ، جب ایک چھوٹی نہر ہے کہ نہر سے 30-35 دکانیں آگے جاؤ گے نا راجن پور روڈ کو، الٹے ہاتھ پہ بڑا ایک بورڈ لگا ہوا ہوگا صابر گوٹ فارم۔